अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा इनसाइट के साथ मैं हूं अनमोल शिराज। नाजरीन, मेरे साथ आज मौजूद है जनरल सेक्रेटरी जो इन्होंने तंजीम चलाई है हक दो पेशावर जमात इस्लामी की जानिब से, उनके जनरल सेक्रेटरी तारिक मतीन साहब मौजूद हैं। साथ ही साथ ये कि साबिक नाज़िम रह चुके हैं और इस सूबे के लिए, और ख़ास तौर पे जब हम पेशावर की बात करें तो इसके हक के लिए, द करप्शन के ऊपर आवाज़ उठाने के लिए उन्होंने बेहतरीन काम किया है। आज हम इनसे ये जानते हैं कि हक दो पेशावर क्यों शुरुआत इसकी हुई है और किस चीज़ का हक जमात इस्लामी मांग रही है। अस्सलाम वालेकुम मतीन साहब। वालेकुम अस्सलाम। मतीन साहब, हक दो पेशावर किस चीज़ का हक मांगा जा रहा है? हम अहलियान पेशावर का हक मांग रहे हैं। अच्छा। पिछले 15 साल से मुसलसल पेशावर को नज़रअंदाज किया जा रहा है। पेशावर जो एक खूबसूरत शहर था, पुलों का शहर था, और ये पूरे सूबे का दिल है, कैपिटल है, लेकिन जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी है, ये तीसरी उनकी हुकूमत है, पेशावर को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया गया है। पेशावर में जा बजा जो है गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, सफाई का इंतज़ाम नहीं है, हस्पताल में अद्वियात की कमी है, और इस तरह हम देखते हैं तो एक BRT का बस चलता है और बाकी जो पूरा पेशावर है वो जैम रहता है, बंद रहता है, रोड ब्लॉक होते हैं, और उसमें एम्बुलेंसेस फंसे हुए होते हैं, और अक्सर जो पेशेंट होते हैं, जो मरीज़ होते हैं, उनकी डेथ इधर GT रोड पे ही हो जाती है। तो ये सारे वो मसाइल हैं। अब इन्होंने 30 अरब रुपए जो पेशावर अप लिफ्ट इन्होंने प्रोग्राम बनाया था उसके लिए रखे हुए हैं, और वो इन्होंने कहा है कि हमने पेशावर की ब्यूटिफिकेशन पे लगा दिए हैं, लेकिन हम नहीं देख रहे हैं कि पेशावर में कोई काम हुआ है, पेशावर में कोई रोड्स बने हैं, पेशावर में कोई पार्क बना है, पेशावर में कोई नया अस्पताल बना है, पेशावर में कोई नया स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स बना है, कुछ भी नहीं है पेशावर में। इस वक्त पेशावर जो है वो बिल्कुल लावारिस शहर बन चुका है। इसलिए हम अहलियान पेशावर के दुखों का मदावा करते, उनकी दिल की आवाज़ बन के निकले हैं, और उनको हक दिलाने के लिए कि हम सूबाई हुकूमत से ये मुतालबा कर रहे हैं कि चूँकि ये पेशावर जो है ये सूबे का कैपिटल है, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा डेवलपमेंट का काम होना चाहिए, यहाँ के अवाम को खुशहाली मिलनी चाहिए। ऑलरेडी पेशावर जो है वो दहशत गर्दी की वजह से यहाँ पे कारोबार नहीं है, यहाँ पे तालीम के वो मौके नहीं है, और ये दिन ब दिन हम देखते हैं कि मुख्तलिफ आज भी एक ख़बर हमने देखी है कि पेशावर बल्कि सूबे के जो अस्पताल है वो निजी शूबे के हवाले किए जा रहे हैं। तो इससे मज़ीद ये महरूमियाँ बढ़ेंगी, और हम नहीं चाहते कि अहलियान पेशावर महरूमियों का शिकार हो। इसलिए जमात इस्लामी उनकी आवाज़ बन के मैदान में आई है, और पेशावर के मसाइल के हल के लिए सूबाई हुकूमत के सामने डट के खड़ी है। उनके करप्शन को हम आवाम के सामने भी लाएंगे, मीडिया के सामने भी लाएंगे कि जो वो करप्शन कर रहे हैं, और पेशावर के तरक्याती कामों के नाम पे जो करप्शन कर रहे हैं, तो हम ये आवाम के सामने रखेंगे। सही। मतीन साहब, अगर सिविलियन में बात करूँ तो आम आवाम के लिए, मेरे लिए सबसे बड़ी बात जो है पहले मेरी सिक्योरिटी है। क्या हक दो पेशावर जो हमारे सूबे में अमन और अमान की सूरत हाल है, इस पर भी काम कर रहा है? जी बिल्कुल। हम पेशावर में हमारा मुतालबा यही है कि पूरे सूबे में खुसूसन और पेशावर में, इस पेशावर को जो सेफ सिटी के नाम से इन्होंने जो प्रोजेक्ट शुरू किया, हम इसके कहते हैं कि ये प्रैक्टिकली अमली तौर पे होने चाहिए, ताकि पेशावर का हर शहरी जो है वो महफूज हो सके, यहाँ पे आवाम को रोज़गार के मौके मिल सके, यहाँ पे रोज़गार हो, यहाँ पे तालीम हो, यहाँ पे सेहत की सहूलियात हो। इसलिए हम मैदान में आए हैं। इनको चाहिए था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को चाहिए था, क्योंकि पेशावर के अवाम ने तीसरी मरतबा उन पर बहुत ज़्यादा बड़ा एतमाद किया हुआ है, ताकि वो इनके एतमाद पे पूरे उतरते। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि पेशावर दिन ब दिन यानी वो तरक्की से महरूम होता जा रहा है। यहाँ पे कोई तरक्की का काम नहीं हो रहा है, यहाँ पे कोई डेवलपमेंट का काम नहीं नज़र आ रहा है, और पेशावर के मसाइल जो है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। सही। मतीन साहब, मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी जिसमें यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो बेरोज़गारी की शरह है वो तमाम सूबों से ज़्यादा है। इस हवाले से हक दो पेशावर क्या नौजवान के लिए, उनकी तालीम के लिए या उनकी रोज़गार के लिए कोई रोल अपना प्ले कर रहा है, कोई किरदार अदा कर रहा है? जी बिल्कुल। हम निकले ही नौजवानों के लिए हैं कि हमने तो पहले से ही बनो काबिल के नाम पे नौजवानों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म फराहम किया है कि उनको वो ख़ुद बाइज़्ज़त बारोज़गार हो जाएं और वो किसी का मोहताज न रहें। ये सूबाई हुकूमत से तो हमें तवक्को नहीं है कि वो अहलियान पेशावर के नौजवानों को
وہ روزگار کے مواقع فراہم کریں گے. چاہیے تو یہ تھا کہ یہاں کے نوجوانوں کو بہت سارے مواقع ملتے, ان کو روزگار کے مواقع ملتے, ان کو نوکریاں ملتی, ان کو اچھے طریقے سے یہ ایڈجسٹ کر لیتے. تو یہاں پہ تعلیم کے مواقع نہیں ہیں. یہاں پہ انہوں نے تعلیمی اداروں کو جو ہے سرکاری تعلیمی اداروں کو وہ پرائیویٹائزیشن کی طرف لے جا رہے ہیں, وہ اس کو نجی شعبے کے حوالے کیا جا رہا ہے. تو ان سے کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ نوجوانوں کے لیے کس کا. انشاءاللہ جماعت اسلامی اور حق دو تحریک نوجوانوں کی آواز بنے گی اور نوجوانوں کو باعزت روزگار کی طرف ہم لے جائیں گے انشاءاللہ, اور ان کا حق بھی ہم صوبائی حکومت سے زبردستی لیں گے انشاءاللہ. صحیح. متین صاحب جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں سہیل افریدی صاحب, انہوں نے گزشتہ روز جلسے میں مردان کے لیے 50 ارب روپوں کا اعلان کیا ہے. آپ کو لگتا ہے مردان میں اس قسم کی ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے, جبکہ وہاں پہ مردان میں حیدر ہوتی صاحب نے یونیورسٹی بھی قائم کی ہے, اور مردان کا جو ان کا اپنا حلقہ ہے میری نظر میں ایجوکیشن کے لحاظ سے بہت ڈیولپ ہے کمپیریٹیولی ٹو پشاور. تو یہ 50 ارب یہ کہاں لگایا جائے گا, اور کیا قومی خزانے میں ہمارے پاس صوبائی خزانے میں اتنے پیسے ہیں؟ اصل میں آپ کی بات جو ہے یہ صوبائی حکومت یہ ہوا میں وہ اعلانے کر رہے ہیں, ان کے پاس پیسے کہاں پہ ہیں, اور یہ 36 اضلاع ہیں. اگر ایک ایک ضلع کو 50 ارب روپے ملیں گے تو یہ کتنی رقم بنتی ہے. جب سے اس صوبے میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے اس کے بعد NFC ایوارڈ کا اجلاس منعقد نہیں ہوا. 2009 میں آخری اجلاس منعقد ہوا, ایوارڈ منعقد ہوا ہے. اس کے بعد کوئی آپ یہ 15 سال دے کے اس میں یہ ہر 5 سال بعد یہ ایوارڈ منعقد ہونا ہے, لیکن یہ تیسرا ایوارڈ ہے کہ منعقد نہیں ہو رہا. ہر 3 مہینے بعد مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہوتا ہے جس میں چاروں وزرائے اعلیٰ اور وزیر اعظم بیٹھ کے بات کرتے ہیں اس صوبے, اور وزیر اعلیٰ کا جو ہے کام یہ ہے کہ وہ اپنے صوبے کا حق مانگیں گے. 70 ارب روپے سے زیادہ ہمارے جو ہے وہ وفاق کے ذمہ بقایا جات ہیں مختلف مدات میں, اس پہ بات کرے, وہ پیسے آ جائیں تو یہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام ہو جائے گا, یہاں پہ نوجوانوں کو روزگار مل جائے گا. یہ ایسے ہی ہوا میں غبارے چھوڑ رہے ہیں, ویسے ہی اعلانے کر رہے ہیں, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں اور یہ صرف اپنے کرپشن کے لیے یہ ایک راستہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ اس نام پہ یہ اعلان کر کے پھر لوگوں کو دھوکہ بھی دیں گے, اور اسی کے ذریعے جس طرح پشاور میں انہوں نے یہ رنگ روڈ پہ فلائی اوورز اور انڈر پاسز کے لیے انہوں نے جو بجٹ رکھی تھی پچھلے ADP میں, وہ اب تک نیوٹرلائز نہیں ہوئے, لیکن اس میں سے تقریباً کروڑوں روپے جو ہے میں نے سنا ہے کہ 30 کروڑ روپے جو ہیں وہ اس میں سے ریلیز ہو چکے ہیں. تو وہ کہاں پہ انڈر پاس بنائے یا کہاں پہ فلائی اوور بنائے. یہ اسی طرح کرپشن کے لیے اپنے راستے بناتے ہیں اور اس کے لیے پہلے سے ایک پلاننگ کے تحت یہ کام کرتے ہیں. صحیح. متین صاحب, آخر میں وزیر اعلیٰ صاحب کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ایز این عوام, ایز اے سیاستدانی, ایز عوام, آپ کیا سوال ان سے پوچھیں گے, کیا پیغام ہوگا, کیا مشورہ ہوگا آپ کا؟ میں سہیل افریدی صاحب کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ حقیقت میں عوام کی ترجمانی کرے. وہ اس عہدے کے حقدار نہیں ہیں, لیکن اللہ نے اس کو یہ عہدہ دے دیا ہے, اور اس کو چاہیے کہ وہ عوام کا خادم بن کے عوام کی خدمت کریں, نہ کہ وہ 4 کا ٹولہ اپنے ساتھ لے کے کرپشن جس طرح انہوں نے شروع کیے جس طرح. اور یہ میں ان کے لیے مشورہ ہے کہ وہ اخلاص نیت کے ساتھ اپنے کارکنوں کے ساتھ بھی دھوکہ نہ کرے, پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو بھی دھوکہ نہ دے, کیونکہ ان کے جو لیڈر ہیں ان کی رہائی کے لیے صوبے میں جلسے کرنا, صوبے کو بلاک کرنا, صوبے کے وسائل استعمال کرنا یہ حل نہیں ہے. وہ جا کے مذاکرات کرے, بات کرے. اگر ان کو اتنا ہی دھرنوں اور یہ جلسوں کا اور جلوسوں کا شوق ہے اپنے خان کے لیے, رہائی کے لیے, تو یہ اپنے ورکروں کو دھوکہ دیں. یہ جا کے اٹک کے اس پار جلسہ کرے, ان کو پتہ لگ جائے گا, ان کی حقیقت سامنے آ جائے گی. لیکن یہ نہیں کر رہے. اس لیے سہیل افریدی صاحب کو ہم یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ قوم کے ساتھ بھی مخلص ہو جائیں اور اپنے ورکرز کے ساتھ بھی مخلص ہو جائیں, اپنے ورکروں کو بھی دھوکہ نہ دیں. بہت شکریہ متین صاحب. ناظرین, جس طرح آپ نے متین صاحب کی زبانی سنا کہ وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس جو یہ کرسی ہے یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور اس ذمہ داری کو صحیح طریقے سے سر انجام دینے پہ ان سے سوال پوچھا جائے گا. جب قیامت کے روز ان سے یہی عوام سوال پوچھے گی کہ آپ اس صوبے کے لیے کیا کر رہے ہیں اور اپنے ورکرز کو کیوں دھوکہ دے رہے ہیں. آج ہم جب پشاور کی صورتحال دیکھتے ہیں, ایک بارش ہو جائے اور 1 گھنٹہ اگر وہ لمبی ہو جائے تو پورا جو پشاور ہے وہ ڈوب جاتا ہے, دریا بن جاتا ہے اس سے. تو وزیر اعلیٰ صاحب کو فوکس رکھنا چاہیے اپنے صوبے پہ, نہ کہ دھرنوں پہ.